ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, जो इस वक्त माहौल बना हुआ है खत्ते के अंदर, जंग का जो माहौल बनाया जा रहा है भारत की जानिब से, स्पेशली एक नैरेटिव दिया जा रहा है कि जंग होनी है और वो कोई हमला कर देंगे, और पाकिस्तान ने उसका मुंह तोड़ जवाब भी दिया है। दो न्यूक्लियर ताकतें एक दफ़ा फिर एक दूसरे के आमने सामने आ गई हैं। खत्ते के अमन के लिए कितना बड़ा नुकसान है ये? देखिए, इंडिया इज प्लेइंग विद फायर, नोइंग के दोनों न्यूक्लियर पावर हैं, और इंडिया ने जो वॉर हिस्टेरिया क्रिएट किया है और जिस पिच पे इसको लेकर गए हैं, अवाम की सोच को जो आप लेकर गए ऊपर की, पाकिस्तान में हमला कर दो, पाकिस्तान को ये कर देंगे, वो कर देंगे। दे डोंट रियलाइज कि पाकिस्तान इज़ वेरी मैच्योर रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट, और उसके बाद हमारी फौज बैटल हार्डेंड है। हम रेजिमेंट हमारी इस वक्त 3 से 4 दफ़ा बैटल फील्ड में जाके ये दहशत के खिलाफ लड़ चुकी है। इंडिया की फौज इज़ अनट्रेन्ड एंड अनप्रोफेशनल। इन्होंने 3 महीनों से कोई लड़ाई नहीं लड़ी है, सिर्फ नहाते और कश्मीरी औरतें बच्चों बूढ़ों को मारते हैं ये, या ये मुसलमानों को करते हैं, या मणिपुर के क्रिश्चियन को मारते हैं। दैट इज़ व्हाट ऑल दे कैन डू। आपने देखा कि मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आपके सामने नॉर्दर्न कमांड के जो जनरल है उसको उन्होंने चेक कर दिया जी जी कि ये गलत पे ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, और उसने कहा अगर मुझे और तंग करेंगे सारे पोल खोल दूंगा। डिप्टी चीफ ऑफ एयर स्टाफ इस मौके पर he has been sacked. I think he said कि हमने राफेल तैयारे तो ले लिए लेकिन हमारे पायलट ट्रेन नहीं है। अभी कहाँ पाकिस्तान, अभी 4 उड़े थे ना, पाकिस्तान ने अपने जहाज उड़ाए, उनको जैम किया, उसी तरह दुम दबा के भाग के बेस पे उतर के छुप, उसके बाद उन्होंने उनको फ्लाई किया। थर्ड, उन्होंने अपने इंटेलिजेंस के जनरल को, जान राणा को, उसको भी जब ये लीक हुई उस पर सैक कर दिया। तो इस स्टेज पे इतने सीनियर लोगों को अगर सैक कर रहे हैं, ये भी नॉर्दर्न कमांड पूरे कश्मीर की है, 15-16 कोर उनकी, तो आप चाहें कि अवाम को उनकी फौज का उसके ऊपर क्या ट्रस्ट होगा? वो फौज जो 45 सोल्जर्स को पुलवामा में मरवा देती है खुद अपना इलेक्शन जीतने के लिए, और पाकिस्तान पे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, देन पाकिस्तान इज फुली प्रिपेयर्ड। हमने एक इंच इनका अपने मिसाइल से कवर किया हुआ, नंबर 1। नंबर 2, वी डन ऑल कॉन्टीजेंसी। हमारी वैसे ही सारी तैयारी होती है इंडिया स्पेसिफिक, और में किसी थ्रेट ही नहीं है। इंडिया को तो चाइना से भी है और भी कहीं से है। हमें को हमारी एवरी प्लानिंग इज बेस्ड ऑन इंडियन थ्रेट, इसलिए हमारी सब तैयारी है। अगर ये मिस एडवांस करते हैं दिस टाइम, आई थिंक दे विल रिमेंबर व्हाट। बिल्कुल ठीक है। गेडी साहब, ये फरमाइएगा कि आर्टिकल 370 के बाद की जो सूरत हाल थी, भारत ने कोशिश की कि अक़वाम आलम को ये बताया जाए जी हमने इलेक्शन भी करवा लिए, हालात भी देखे कितने कंट्रोल हो गए, कश्मीरी भी यही चाहते थे। अब हवास बाख्ता है, ना उगला जा रहा है, ना उनसे मामला निगला जा रहा है। पाकिस्तान पे इल्ज़ाम डालें, अफगानिस्तान के रास्ते हथियारों की बात करें, या अंदरूनी जो दाखिली कमज़ोरी है उसका जिक्र करें, इस वजह से भी उनको काफ़ी मसला हुआ है। इसके बाद पहलगाम का शिकार हो गए। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये हुआ है कि आपने देखा कि उसके बाद इलेक्शन जो हुए हैं, इसमें इंडिया ने नारा लगाया था बीजेपी ने कि अब की बार 400 पार जी, राइट। वो सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं ले सके, दे हैड टू गो इन कोलिशन गवर्नमेंट। 8 जो था ना मुस्लिम, वो उस पर वोट किए, लोगों ने उसको रद्द कर दिया। कश्मीर में इलेक्शन हुआ, मुंह की खानी पड़ी। फिर अब ये बिहार इलेक्शन आ गया था, जिसमें आप ये देखें, ये प्राइम मिनिस्टर जिसके 27 टूरिस्ट मारे जाएं, वो सीधा जाता है वहाँ पे बिहार में जाके वोट मांग रहा है कि जो लश्कर है उसकी वजह से अब आप हमें वोट दें। इमेजिन करें, वो चीफ आर्मी स्टाफ या वो प्राइम मिनिस्टर जो पुलवामा में 45 फौजी अपने खुद मरवा दे इलेक्शन, उस वहाँ की ट्रुप्स का क्या मोराल होगा जिनको सैक कर दिया जाए। देखिए, ये अनट्रेंड है। आपके सामने वहाँ पर जब पहलगाम में गए हैं, तो वो जो फौजी थे वो कह रहे हैं हमें छोड़ दिए, ना खाना दे रहे हैं ना पानी दे रहे हैं, हमें कश्मीरियों में रहम करोगे, जो हमें खिलाते हैं हम खा लेते हैं। इन एनवायरनमेंट के अंदर ये फौज ने क्या लेना, दे नो देयर फाइटिंग कैपेबिलिटी। इसीलिए अभी इंडिया को मुसीबत ये पड़ गई है कि दुनिया में मुँह काला हो गया। इनके मुँह पर थप्पड़ पड़े हैं जब ये इंटेलिजेंस लीक आई है, और सारा पता चल गया कैसे आई को इम्प्लीकेट करना था, कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से उन्होंने जो इंटरव्यूज लेने थे, किस स्टेज के ऊपर जाके इसको ब्लेम करना था, और वहाँ मीडिया ने 5 मिनट में निकाल दिया। FIR 10 मिनट में काट दी, जो कम से कम 4-5 घंटे लगने चाहिए थे। तो ये, और ऑनेस्टली आई पर्सनली आई वांट टू अप्रिशिएट पाकिस्तान में दिस टाइम। पाकिस्तान मीडिया एंड सोशल मीडिया आर फॉर अहेड। यस, और ये इंडियन भी इसको तरह से तैयार हैं, हमारी तमाम तर तैयारियां मुकम्मल है। अगर कोई जाहिरियत की गई तो उसका भर
ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب ساتھ ہی رہیے گا. عامر علی صاحب اس حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ جس طرح بریگیڈیئر صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ انڈیا نے تو بہت سارے محاذ کھولے ہوئے ہیں, خاص طور پہ اگر چائنا کا محاذ دیکھ لیں تو انڈیا کے لیے تو وہ بھی لٹکتی تلوار ہے ہر وقت. پاکستان نے جس طرح سے کوشش کی, پاکستان کی دوستی ہے چائنا کے ساتھ, تعلقات ہیں, چائنا نے پاکستان کے حق میں بیان بھی دیا, انڈیا کے حق میں ابھی تک پوری دنیا سے کوئی بیان نہیں آ رہا, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. پاکستان نے اپنا نریٹو تو پوری دنیا کے آگے رکھا ہے. کل سوئٹزرلینڈ کے جو ان کے وزیر خارجہ تھے ان کی بھی ایک انٹریکشن ہوا پاکستان کے وزیر خارجہ کے ساتھ. پاکستان تو چاہتا ہے کہ اس کی جو ہے تحقیقات کی جائیں, ایک پورا جو ہے وہ اپنا بیانیہ سامنے رکھا جائے. جیسے بریگیڈیئر صاحب نے فرمایا کہ انڈیا تو پلوامہ انسیڈنٹ جو ہے اس کو بھی ڈیفینڈ نہیں کر پایا, اور وہ بھی ان کی ایک اپنی اندر کی ایک سازش نکلی جس کا پاکستان کو ٹارگٹ بنایا جانا تھا. اس سے پہلے اگر آپ چلے جائیں تو گودرا جو انسیڈنٹ ہوا تھا, گودرا انسیڈنٹ کو بھی انہوں نے جس آفیسر نے اس کو ریویل کیا اس کو بھی جو ہے وہ مرڈر کر دیا گیا. اور یہ تو انڈیا کا ایک طریقہ کار ہے کہ وہ پاکستان پہ الزامات لگاتے ہیں, پھر پاکستان جب انڈیپینڈنٹ انکوائری کی طرف جانا شروع کرتا ہے تو پھر کہا جاتا ہے کہ جی نہیں ہم ایسے نہیں کریں گے, ایسے نہیں کریں گے. دیکھیے سب سے پہلے تو انہوں نے وہاں پہ کس کو بلایا, وہاں پہ تو اسرائیل کے نمائندے پہنچے پلگام میں. اور اسرائیل کے نمائندے کیوں پہنچے, میں تو اس کو کسی اور کانسیکوینسز میں دیکھ رہا ہوں. اچھا کہ آج پاکستان الحمدللہ اپنی سٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے, فائنینشیل سٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے. ہم اپنے ڈیفیسٹ سے باہر نکلنا شروع ہو گئے ہیں. پاکستان کی جو اکنامیکل کنڈیشنز ہیں وہ اتنی بیٹر ہو گئی ہیں کہ مہنگائی کی شرح 0.28% پہ آ گئی ہے. یہ انڈیکیٹرز تھے پاکستان کے, اور کہا جا رہا ہے کہ نیکسٹ منتھ شاید یہ مائنس میں چلی جائے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اکنامیکلی اور زیادہ اسٹرانگ ہوں گے. تو میں اس کو اس کانسیکوینسز میں دیکھ رہا ہوں کہ مڈل ایسٹ میں جو کچھ ہوا, مڈل ایسٹ میں اسرائیل نہیں چاہتا کہ پاکستان, دیکھیں پاکستان اسٹریٹجیکلی بڑا اسٹرانگ ہو گیا ہے الحمدللہ. آج اسرائیل سے لے کے انڈیا کے ہر ایک کونے سے لے کے یہ تمام علاقے پاکستان کی رینج میں ہیں, لیکن وہ پاکستان کو جہاں ڈیمیج کرنا چاہ رہے ہیں وہ مائنز اینڈ منرلز کانفرنس ایک بہت سکسیسفل ایونٹ پاکستان نے کروا دیا. اوورسیز پاکستانیز ایک بہت بڑا, یہ وہ انڈیکیٹرز تھے جو دنیا کو یہ بتا رہے تھے کہ پاکستان فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ میں ایک چیز اور واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جعفر ایکسپریس کا جو واقعہ ہوا تھا جہاں پہ انڈیا ریویل ہو چکا تھا اور اس کے ہینڈلرز کا بالکل پتہ چل چکا تھا کہ اس کے بارڈر بار ہینڈلرز کہاں سے ہینڈل کر رہے ہیں ساری باتوں کو, تو پاکستان کو یعنی کاؤنٹر کرنے کے لیے انہوں نے یہ پہلگام جیسا ایک واقعہ جو ہے ہمارے سامنے رکھ دیا. ورنہ اس سے پہلے تو کسی نہیں پتا کہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ جو ہے وہ انڈیا نے کیا تھا, اور اس کے ہینڈلرز سرحد پار کہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے, کون سے پہاڑوں میں چھپ کے بیٹھے تھے. تو اسی چیز کو آپ انگیج کریں اگر کہ یہ پہلگام کا واقعہ کر کے صرف پاکستان کے نیریٹو کو تھوڑا سا کمزور کرنے کی ایک سازش ہے, اور پوری دنیا میں سے کسی جگہ سے بھی ان کو اس پہ کوئی پذیرائی نہیں مل رہی ہے. جی ٹھیک ہے. عامر علی صاحب, منیب فاروق صاحب کی جانب بڑھتے ہیں. منیب صاحب یہ کہیے گا کہ جیسے ہی ایسکلیشن کی باتیں ہوئی اور پہلگام کے ڈرامے کا الزام پاکستان